आप लोगों ने देखा थ्रू कोशिश की गई कि पहले हमारे कैंडिडेट इंतखाबात सही पार्टिसिपेट ना कर सके, फिर उसकी लीडरशिप को भी दूर रखा गया। आपको पता है 5 दिन के अंदर अंदर 3 सज़ाएं भी दी गई, 14 साल भी, 10 साल भी और 7 साल भी। कोशिश यही की गई प्री पोल कि आवाम के पास एक मैसेज जाए कि खान साहब अभी बड़ा अरसा के लिए जा चुके हैं, आप किसी और तरफ देखें। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने अपने रहम करम से आवाम के ताकत से सुरखरू किया। पाकिस्तान की तारीख़ में सबसे पहले मरतबा ऐसी इलेक्शन हुए हैं जिसमें सारी लीडरशिप जेल में होते हुए भी, जिसके निशान के बग़ैर भी आवाम ने ये समझ लिया था कि ताकत का सरचश्मा आवाम है, ग़ुलामी नामंजूर है। अल्हम्दुलिल्लाह आवाम ने बहुत बड़ा मैंडेट दिया है, हमारे मैंडेट पे डाका डाला गया है। मैं आपको एक फिक्स फिगर बता रहा हूँ, ये हमारे एग्जैक्ट फिगर है जो हम आपके साथ शेयर करेंगे वाइट पेपर में। ये हमारे वो सीटें जो हमारी जीती हुई हैं। इलेक्शन कमीशन ने जो फिगर दिया है वो होगा, इस्लामाबाद की 3 सीटें हम जीत चुके हैं, ये 100% हमारी जीत डिफीट में गया है। बलूचिस्तान के 16 सीटों में से हमारी जीती हुई सीटें हैं 4। पंजाब के 139 सीट में से जिस पे इलेक्शन हुए हैं नेशनल असम्बली की, उसमें हैं हम 115 सीटें जीत चुके हैं। इसी तरह सिंध में 61 सीटों में से हम 16 सीटें जीत चुके हैं। KPK में 44 में से 42 सीट्स हम जीत चुके हैं। इसी तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पाकिस्तान में 180 सीटें जीत चुकी है और ये हमारा मैंडेट है, ये अवाम का मैंडेट है। हम आपके साथ वाइट पेपर में उसके फॉर्म 45 शेयर करेंगे कि यही हमारा मैंडेट है, अवाम के इस वोट का एहतराम किया जाए। जब वोट में जाते हैं, वोट कास्ट होता है, पोलिंग स्टेशन पे प्रिजाइडिंग अफसर फॉर्म 45 बनाता है वोट काउंट करके, वही प्रिजाइडिंग अफसर रिटर्निंग अफसर के पास जा कर के फॉर्म 47 बनाता है, उनको टैली करा के फॉर्म 48 बनाता है। हमारा मुतालिबा फ़कत इतना है कि जो ये अवामी मैंडेट है, जो डाले गए वोट है, उनका जो काउंट है अवाम का फैसला वो हमें मंजूर है। हम अदलिया से भी दरख्वास्त करते हैं, इलेक्शन कमीशन से भी दरख्वास्त करते हैं, ख़ासकर सुप्रीम कोर्ट से सुप्रीम कोर्ट की ज़िम्मेदारी रिमाइंड करते हुए दरख्वास्त करते हैं कि जब हमने ये रिक्वेस्ट किया था कि प्रिजाइडिंग अफसरान, रिटर्निंग अफसरान, डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग अफसरान जुडिशरी से हो ताकि वो इन्फ्लुएंस में ना आए, अब अदलिया की ज़िम्मेदारी है कि जल्द से जल्द इस पे फैसला करे और हमारी मैंडेट, अवाम की मैंडेट वापस आए। अब इस मैंडेट के साथ चलते हुए आपको पता है खान साहब ने यही फैसला किया है, हम इंशाअल्लाह कोशिश करेंगे कि अपनी हुकूमत बनाए, चाहे वो मरकज़ में, चाहे वो पंजाब में, चाहे वो KPK में है। KPK में अली अमीन गंडापुर साहब को नामजद किया गया है एज चीफ मिनिस्टर। इंशाअल्लाह ताला थर्सडे तक स्पीकर और डिप्टी स्पीकर भी हम इंशाअल्लाह ताला आपके साथ नाम शेयर कर लेंगे। सेंट्रल में प्राइम मिनिस्टर, चीफ और स्पीकर, और पंजाब में भी चीफ मिनिस्टर और स्पीकर की सीट इंशाअल्लाह ताला वो भी आपके साथ थर्सडे तक हम नाम शेयर कर लेंगे इंशाअल्लाह ताला। और हम छोटे पार्टियों को मिला के हुकूमत बनाएंगे जो कि हमारे पास अपना मैंडेट पूरा है, लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी PML और MQM के साथ हम किसी किस्म का कोई इत्तेहाद नहीं करेंगे। हम इंशाअल्लाह ताला अपनी हुकूमत आप बनाएंगे इंशाअल्लाह ताला और इसमें हम कामयाब होंगे। वज़ीर आज़म के लिए आपने कहा खान साहब ने नाम दे दिए सर, कोई अगर खान साहब ने अभी तक वज़ीर आज़म के लिए कोई नाम नहीं दिया, इंशाअल्लाह ताला थर्सडे तक या बहुत जल्द इंशाअल्लाह ताला उस नाम पे जो खान साहब नाम देंगे वो हम आपके साथ शेयर करेंगे। नहीं, हम कोई कमज़ोर हुकूमत हमारी नहीं होगी, हमारी हुकूमत होगी तो वो पब्लिक मैंडेट के साथ होगा इंशाअल्लाह ताला, मजबूत हुकूमत होगी। सुप्रीम कोर्ट आप जा रहे हैं तो क्या आपको लगता है कि जल्दी आपको फैसला मिल जाएगा, आपको रिलीफ मिल जाएगा? क्योंकि दूसरी तरफ से तो वो हुकूमत बनाने के लिए तैयारी पकड़ चुके हैं, तो फैसला आने तक आपको लगता नहीं कि देर हो जाएगी? नहीं, देखिए सुप्रीम कोर्ट आ जाएगी, लेकिन इसमें 10 दिन होते हैं कि आप अपने एक्सपेंस फाइल करते, फिर रिटर्न कैंडिडेट का नोटिफिकेशन होता है और असम्बली का सेशन करने के लिए आईनी तौर पर 21 दिन होते हैं। यही तो हम इस्तदा करते हैं
کہ 70 سیٹوں کا جھگڑا تو 2 دن میں ریزالو ہو سکتا ہے. آپ وہ فارم 45 دے کے جس کا مینڈیٹ ہے ان کو دے دیں. ہم تو کچھ مانگ نہیں رہے, ہم اپنے طرف سے تو ریکارڈ نہیں لے کے آ رہے. پریزائڈنگ افسران نے جو فارم 45 وضع کیا ہے ان کو مد نظر رکھتے ہوئے الیکشن ڈکلیئر کرے وہ کس کے پاس مینڈیٹ ہے. انٹرا پارٹی انتخابات نہیں ہوئے, آپ کے آزاد امیدوار NWM میں جائیں گے, جماعت اسلامی میں جائیں گے, کس طرف آپ کے آزاد امیدوار جا رہے ہیں؟ اس کے سلسلے میں ہماری بات ہوئی تھی, ڈسکشن ہوئی تھی. انشاءاللہ تعالی آج شام تک وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے کس پارٹی میں جا رہے ہیں, اور انٹرا پارٹیز الیکشن بھی انشاءاللہ بہت جلد کرنے جا رہے ہیں. انٹرا پارٹی الیکشنز آپ کو یاد ہوگا, کہہ رہے ہیں عدالتوں میں جا رہے ہیں, وہاں سے انٹرا پارٹی الیکشنز کا بتا دوں آپ کو. انٹرا پارٹی الیکشنز آپ کو یاد ہوگا تیار ہو گئے تھے, وہ پروسیس چل رہا ہے. وہی پروسیس آج خان صاحب سے بات ہوئی ہے, انہوں نے کہا اس پروسیس کو آپ جلد سے جلد ختم کریں, اس کا الیکشنز کرائیں جو آپ کی ریکوائرمنٹ ہے قانون کی بھی, اور ویسے بھی ہمیں کرانے تھے. تو یہ انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ اگلے ہفتے 10 دن میں انٹرا پارٹی الیکشنز بھی ہو جائیں گے. الیکشن کمیشن اور انٹرا پارٹی انتخابات آپ کے مان لے گا, کیونکہ الیکشن کمیشن کو ماننا پڑے گا. جو آپ الیکشن نتائج چیلنج کرنے جا رہے ہیں, ظاہر ہے اس میں ٹائم لگے گا. آپ عدالتوں میں جائیں گے, الیکشن ٹربیونلز میں جائیں گے. اب تک کسی جماعت سے آپ کی ایفیلیشن کا فیصلہ ہوا ہے؟ نہیں, کسی جماعت کے ساتھ ہم ایفیلیشن نہیں کر رہے, اور اس پہ ٹائم لگنا نہیں چاہیے. ریزن بینگ کہ اگر آپ وہ والے کیس اٹھا لیں اس پہ ٹائم لگتا ہے. اگر آپ کہیں جی ٹاپے لگے گئے, لوگوں کو نکالا گیا, ووٹ کاؤنٹنگ میں فرق ہوا, یہ پروسیس کمپلیٹ ہو چکا تھا. صحیح, یہ پروسیس میں کوئی ہیرا پھیری نہیں ہوئی. یہ کمپلیٹ ہو کر کے بعد میں جب آپ کے پاس آئے ہیں تو فارم 45 کے بعد جس وقت ریزلٹ ڈیلے کیے گئے, یہ سارا کچھ اس کے وقت ہوا ہے. اس لیے الیکشن کمیشن کے پاس سارے فارم موجود ہیں, وہ اس کے کاؤنٹر فائل منگوا لیں. میکسیمم 70 سیٹ کے آپ کے پاس 200 الیکشن ہے, اس میں کتنے پولنگ اسٹیشن پہ قبلہ ہوا الیکشن کمیشن کا اگر ول ہے, اور ہم یہی ان کی ذمہ داری ہے فری فیئر ٹرانسپیرنٹ الیکشن کرانا, اور عوام کا مینڈیٹ جس کا ہے اس کو دینا, کمیشن اس کے مطابق فیصلہ. میں ایک اور کہنا چاہوں گا, اس میں ایڈ کرنا چاہوں گا کہ اگر آپ اصل کاؤنٹنگ کریں اور اصل سیٹوں کا حساب لگائیں تو ہم کل حکومت بنا سکتے ہیں انشاءاللہ. وہ تو اس میں کوئی شک نہیں ہے میری نظر میں کہ ہم وہ حکومت بنا سکتے ہیں. صرف یہ چونکہ ایک مینڈیٹ ہم سے چوری کرنے کی کوشش کی گئی ہے, اس وجہ سے یہ ہمیں اور قوم کو بھی دشواری آ رہی ہے حکومت بنانے میں. لیکن ادروائز تو ہمیں کوئی ایشو نہیں ہے اگر آپ واقعی ہی جینوئن الیکشن کے ریزلٹس کو دیکھیں. آپ کے کچھ لوگ جو ہے پارٹی ٹکٹ سے بغاوت کر کے نون لیگ میں شمولیت کر رہے ہیں, ان کے لیے کیا پالیسی آئی ہے سر؟ دیکھیں 99% ہمارے پاس ہے اور ہمارے ساتھ ان ٹچ ہے. ہم نے اس بات کی شدید مذمت کرتے ہیں جن لوگوں کو اپروچ کیا گیا, ان کو پیسوں کا کہا گیا. ایون میرے پاس جو کہ ثبوت وہ پیغام پہنچا ہے, وہ ایون 10 اور 25 کروڑ تک آفر کی گئی ہے. تو یہ خرید و فروخت اس مرتبہ ختم ہونے چاہیے, اور خرید و فروخت ہر صورت ختم ہو. یہی اندیشہ تھا ہمیں کہ یہ خرید و فروخت ہوگی, یہی اندیشہ تھا کہ ہم نے الیکشن کمیشن کو کہا تھا, سپریم کورٹ کو کہا تھا, ہائی کورٹ کو کہا تھا کہ بلے کے بغیر الیکشن میں جانے نہ دے. بلہ ایک بنیادی حقوق ہے, لیکن ہمارے ایک کے علاوہ 2 کے علاوہ باقی نہیں گئے ہیں. لیکن یہ سارا یہ ہے کہ یہ آزاد نشانات پہ یہ کینڈیڈیٹس انتخابات لڑ رہے تھے, لیکن یہ پارٹی افیلیٹڈ تھے اور پارٹی سپورٹڈ تھے, پارٹی نے ان کا انٹروڈیوس کرایا تھا. اس لیے کسی جماعت کا ان کو اپروچ کرنا یہ غیر آئینی, غیر قانونی اور بہت غیر اخلاقی سر بات ہے. آپ عدالتوں میں جا رہے ہیں, سر عدالتوں میں آپ جا رہے ہیں, وہاں پہ اگر آپ کو انصاف نہیں ملتا, سر اگر آپ کو انصاف نہیں ملتا تو پھر سر آپ کیا کریں گے؟ آپ اپوزیشن میں بیٹھیں گے, اپوزیشن میں بیٹھیں گے یا پھر سر کوئی اور اس کا نیا عمل ہے؟ وقت کے ساتھ ساتھ بتائیں. انشاءاللہ